अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें आपके सामने रख देते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब ने गुज़श्ता दिन पठानों को गाली दी, पख्तूनख्वा के लोगों को बेवकूफ़ उन्होंने कहा। उसके बाद खबर पख्तूनख्वा में रिएक्शन आया, लेकिन सलीम साफ़ी साहब ने पंजाबियों के हवाले से बातचीत की है और वही जुबान, तकरीबन वही जुबान इस्तेमाल की है। मसला यह है कि सलीम साफ़ी ने उससे भी ज्यादा गंद किया है। यानी मियाँ साहब तो चले समझ आता है, ज़हनी तौर पर डिस्टर्ब हो सकते हैं, दिमागी मसला हो सकता है, लेकिन सलीम साफ़ी साहब को भी बड़ा मसला है। सलीम साफ़ी साहब ने उससे ज्यादा गंद पंजाब के हवाले से निकाला है, वो भी आपको बताते हैं, और ये मामला जा किस तरफ रहे हैं वो भी आपको बताते हैं और समझाते हैं कि ये अब क्या कार्ड खेलने की कोशिश हो रही है। साथ साथ बड़ी खबर यह है कि अवाम का जो सुनामी है आज वो टकराने जा रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट दिन है, सबसे अहम तरीन दिन है आज का दिन। फैसला कौन दिन है कि 2024 के इंतखाबात किस क्या रंग लाएंगे। आज का दिन डिसाइसिव है कि इमरान खान का क्या मुस्तकबल है। आज का दिन ये फैसला करेगा कि खान के साथ क्या करना है, खान के साथ क्या फैसला कर देना है। नजीम सेठी साहब ये कहते हैं कि 8 तारीख से पहले पहले खान को लटका दिया जाएगा, टांग दिया जाएगा। मतलब यह कि खान को सजाए मौत दे दी जाएगी, उनके हवाले से फैसला कर दिया जाएगा। आज का दिन ये फैसला करेगा, आज का दिन ये डिसाइसिव होगा। आज का दिन डिसाइड करेगी कि पाकिस्तान के मामला किस तरफ जाने हैं और किस तरफ नहीं जाने हैं। पाकिस्तानी अवाम डिसाइड करेगी, और ये पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी पॉलिटिकल मूवमेंट, सबसे बड़ी पॉलिटिकल मूवमेंट शुरू होने जा रही है। जो खबरें आ रही, जो अपडेट्स आ रही हैं, बहुत सारे साफी मुस्लिम व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर ये बता रहे हैं कि मुल्क के हर गांव में, देहातों में, सड़कों में, चौराहों पर, गलियों में, मैदानों में लोग इकट्ठे होना शुरू हो गए हैं। तहरीक इंसाफ के झंडे उन्होंने उठाए हुए हैं, गाड़ियों के ऊपर, मोटरसाइकिलों के ऊपर, अपने सरों के ऊपर उन्होंने बांधे हुए हैं, और म्यूजिक बज रहा है, इमरान खान के म्यूजिक बज रहे हैं, तराने बज रहे हैं, गुलामी नामंजूर बज रहा है, कैदी 804 बज रहा है, फिर हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से। तो मुल्क भर में एक माहौल बन गया है, मुल्क भर में इमरान खान के नारे, इमरान खान के तराने, इमरान खान के गाने बजना शुरू हो गए हैं। और एक परचम है जिसने पूरे पाकिस्तान को अगले पेट में ले लिया है, और वो तहरीक इंसाफ का और पीटीआई का परचम है। फिर अहम बात यह भी है कि आज के दिन तहरीक इंसाफ की जो अंडरग्राउंड क़यादत है वो सारी भी बाहर आ रही है, वो सारे भी बाहर निकल रहे हैं, वो सारे भी इस पॉलिटिकल मूवमेंट, इस पॉलिटिकल रैली, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल मूवमेंट का हिस्सा होने जा रहे हैं। ये भी ध्यान में रखें कि आज का दिन बड़े बड़े देख रहे हैं, आज के दिन बड़े बड़े, उन्हें बहुत बड़ी बड़ी स्क्रीनें लगाई हुई, सोशल मीडिया बड़ा ऑब्जर्व हो रहा है और हर बंदा बैठकर देख रहा है। नून लीग ने तो एनके लगा ली है ना, नून लीग तो एनके लगाकर मियां साहब ये सारे बैठे हुए हैं जनाब, ये देख रहे हैं कि क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला। और भी जो हैं देखते हैं, वो सारे भी देख रहे हैं कि किस तरह से अवाम निकलती है और अवाम का क्या रिएक्शन आता है। डॉक्टर मोहित पीरजादा ने ठीक कहा था, उन्होंने कहा था कि इमरान खान अपने हिस्सा का कर गया है, इमरान खान जो कर सकता था वो कर गया है। अब आप अपने बच्चों के लिए रोएं, आप जो करेंगे अपनी नस्ल के लिए करेंगे। खान कंट्रीब्यूट कर गया है, बंदा गोलियां खा गया, बंदा पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान की बना गया, पाकिस्तान का वजीर आजम बन गया। यानी अंदाजा लगा लें, इमरान खान एक सेलिब्रिटी है, इमरान खान दुनिया का एक सेलिब्रिटी है, दुनिया उसे सेलिब्रेट करती है। उसकी एक कारिज्मेटिक पर्सनैलिटी है, एक शख्सियत है, पढ़ा लिखा इंसान है, दुनिया का लिटरेचर उसने पढ़ा हुआ है, उरूज और ज़वाल को समझता है, दुनिया भर की जो रॉयल फैमिलीज हैं उनके साथ उसके ताल्लुकात हैं। लेकिन उस बंदे ने अपनी जात कुर्बान कर दी, अपनी इज्जत नफ्स कुर्बान कर दी, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जिस तरह से उस बंदे को गिरफ्तार किया गया, जिस तरह से उसका कॉलर पकड़ा गया, जिस तरह से उसे घसीटा गया, जिस तरह से उसकी टांग में डंडे मारे गए हैं, ये नहीं होता। ये किसी भी सेलिब्रिटी के साथ दुनिया भर में नहीं होता, ये किसी भी ऐसे बंदे को जिसको अवाम मुर्शिद कह रही हो उसके साथ नहीं होता। लेकिन इमरान खान की कितनी बड़ी कुर्बानी है कि वो अपने आप कुर्बान कर गया, अपनी इज्जत, अपनी जात को कुर्बान कर गया वो बंदा, और फिर भी लड़ गया। और अडयाला जेल के अंदर बैठा हुआ है, कोई पता नहीं फांसी होगी, सजाए मौत होगी, उसके साथ क्या हो सकता है, नोबडी नोज। लेकिन वो उधर बैठकर लड़ रहा है, वो उधर बैठकर पीछे नहीं हट रहा, वो उधर बैठकर अपना सब कुछ दांव पर लगाकर ये देख रहा है कि संडे वाले दिन अवाम निकलेगी, वो देख रहा है कि पाकिस्तानी अवाम वोट डालेगी और ये चीजें बदलेंगी, और मैं इस अवाम के लिए अपना रोल दोबारा से प्ले करूंगा। वो अडयाला जेल के अंदर बैठकर अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर सिर्फ एक चीज का इंतजार कर रहा है कि मैं जिस चीज के लिए लड़ा, कि ये तुम्हारी नस्ल है, ये तुम कोई चूंटियां नहीं हो, तुमको गुलाम नहीं हो, तुमने डिसाइड करना है, तुमने फैसला करना है क्या ये कौम वाकईतन फैसला करने की सलाहियत रखती है या नहीं रखती। मेरे ख्याल में इमरान खान से ज्यादा ये टेस्ट पाकिस्तानी कौम का है, पाकिस्तानी अवाम का है। हमेशा ये कहा जाता है कि जैसी अवाम वैसा हुक्मरान। फिर इसके ऊपर ये काउंटर आर्गुमेंट ये आता था कि अवाम को तो डराया गया, जी धमकाया गया। मैं हमेशा ये कहता था इस अवाम को तो डराया गया, इस अवाम को ज़हनी तौर पर पसमानदा रखा गया। लेकिन अब अवाम का टेस्ट आ गया है कि अवाम खुद क्या डिसाइड कर दिया, क्या इनके अंदर तप्पड़ है भी नहीं है, क्या इनके अंदर गैरत का मादा है भी नहीं है, क्या ये लोग वाकईतन सोचने समझने की सलाहियत रखते हैं या नहीं रखते। क्योंकि पुरअमन प्रोटेस्ट करना है, एहतजाज करना है, रैलीज निकालनी है जो कि मुल्क भर से निकल रही हैं। लेट्स सी उसके अंदर कितना ज्यादा हिस्सा आता है। क्योंकि वीडियोस आना शुरू हो जाएंगे कुछ घंटों बाद, जो भी आप में से बाहर निकले, जिधर भी जाए, आपने वीडियो बनानी है, तस्वीर बनानी है, सोशल मीडिया पर डालनी है। तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया विंग है वो एक्टिव है, हाइपर एक्टिव है, हर जगह पर वो मौजूद हैं। लिहाजा वो आपकी वीडियोस को लगातार, आपके कंटेंट को शेयर करेंगे। तो जिधर भी जाएं वीडियोस बनाएं, तस्वीरें बनाएं, और वो शेयर करते जाएं और वो आगे फेंकते जाएं। तो एक बहुत बड़ी मैसिव पॉलिटिकल एक्टिविटी है जो कि पाकिस्तान में जनरेट होने वाली है। काजी साहब के हवाले से बातचीत करेंगे। काजी फैसल साहब ने एक नया स्टंट खेला है, उस पर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले
میاں نواز شریف صاحب گزشتہ دن ان کی سٹیٹمنٹ، میاں صاحب کو آپ کو یاد ہوگا ذہنی طور پر ڈسٹرب ہیں، اوبیسلی تھوڑا گزر رہے ہیں، مشکل ٹائم ہے، پتہ نہیں نیند بھی آتی ہے رات کو یا نہیں آتی، کیسے نیند آتی ہوگی، بلکہ آپ صرف ان کا جنازہ دیکھ لیں، پنڈی کے اندر جو ان کا کل جنازہ نکلا ہے. اب یہ جو پنڈی کے اندر شہباز شریف صاحب کا جلسہ ہے، یہ صرف نون لیگ کے لیے پیغام نہیں ہے، یہ پیغام بڑے بڑوں کے لیے بھی پیغام ہے، یہ پنڈی کے اندر بڑا پیغام ہے کہ عوام نے نو کہہ دیا ہے، عوام نے رد کر دیا ہے. ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ پیچھے خزاں آئی ہوئی ہے، اجاڑ پڑا ہوا ہے، بندہ ہی کوئی نہیں ہے، اور شہباز صاحب خطاب کر رہے ہیں. یہ خطاب کے دوران ہے کہ پیچھو سارا خالی ہے، پیچھے سے بندے سارے کھسک گئے، وہ کوئی دیوار پھلانگ کر گیا، کوئی بوٹے پہ چڑھ کے چھلانگ مار کے نکل گیا ہے، اور کہا جناب میں سردی میں ادھر نہیں بیٹھ سکتا، بھوکا پیاسا، میرے بچے گھر میں رول رہے ہیں، اور یہ پیچھے سے سب کچھ یعنی ساری جگہ خالی ہے، لیکن اس کے باوجود ہو رہا ہے. اب یہ جلسہ آپ ٹی وی پر جا کر دیکھیں تو میڈیا 4 اینگل سے کیمرے لگا کر ایسے دکھا رہا ہے جیسے پورا پنڈی امٹ آیا ہو، جیسے تباہی مچ گئی ہو، جیسے پورا پنڈی کے اندر ایک سیلاب آ گیا ہو، عوامی سونامی آ گیا ہو. لیکن آپ حقیقت یہ دیکھیں کہ پنڈی کی عوام نے رد کر دیا ہے، عوام نے نو کہہ دیا ہے. یعنی حیرت ہوتی ہے جھوٹ کی، فراڈ کی انتہا کی. کل جب انہوں نے اپنا منشور جاری کیا تو میاں صاحب نے ایک تو غلاظت نکالی، لیکن ساتھ ساتھ مریم صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں، بلکہ نون لیگ یہ کہہ رہی ہے کہ جناب ہم عوام کو ہسپتال دیں گے، ہم عوام کو صحت عامہ کے بہت سارے وہ دیں گے، علاج سستا کریں گے. اور بھائی اپنا علاج برطانیہ سے کرواتے ہیں، برطانیہ سے مریم صاحب ایک جلسے میں کہتی ہیں میں اور میرے بچے ادھر ہی، وہ کدھر ادھر ہیں؟ ان کی تعلیم برطانیہ سے، ان کی پارٹی برطانیہ میں وہ کرتے ہیں، کافی برطانیہ میں پیتے ہیں، گھوڑے وہ برطانیہ میں چلاتے ہیں، وہ کھیلتے برطانیہ کے اندر ہیں. ایون ان کے لباس دیکھ لیں، ان کے کپڑے دیکھ لیں، جو میں جوتی کپڑا جو میں اور آپ ریڈی یا سیل سے کہیں سے لیتے ہیں وہ ان سے مطابقت ہی نہیں رکھتا، میچ ہی نہیں کرتا. ان کے برانڈز کے برطانیہ سے خریدے ہوئے ہوتے ہیں، وہ جس لہجے میں تلفظ میں بات چیت کرتے ہیں اور آپ وہ تلفظ اور لہجہ ہی نہیں جانتے، ہم سمجھتے ہی نہیں ہیں، ہم اس انداز میں بات ہی نہیں کرتے. وہ جو گاڑیاں چلاتے ہیں وہ گاڑیاں ہم نے دیکھی ہی نہیں، پھر کس طرح سے یہ ہم میں سے ہیں، پھر یہ کس طرح سے پاکستان کے اندر رہیں گے اور پاکستان کے معاملات کو آگے لے کر جائیں گے جو ہم جیسے دکھتے ہی نہیں، ہم جیسے بولتے ہی نہیں ہیں، ہم جیسے یہ بھی نہیں کرتے. یہ کون سے لوگوں کو علاج دیں گے جنہوں نے خود برطانیہ کے گورے ڈاکٹروں سے کروانا اپنا علاج، گوریوں سے جا کر علاج کروانا ہے، اور یہاں پر تو وہی والی بات ہے کہ وہ مستری بھی میرا علاج کر رہا ہوتا ہے اور کارخانے والا بھی میرا علاج کر رہا ہوتا ہے. تو پھر عجیب و غریب انہوں نے بہرحال جو کیا ہے وہ سمجھ سے باہر ہو رہا ہے. عوام اب بھی نہیں سمجھتی تو پھر عوام کی اپنی مرضی ہے. میاں نواز شریف صاحب نے کہا جی خیبر پختونخوا کے لوگ پٹھان بیوقوف ہیں اور یہ بیماری کو لے کر آئے، یعنی خان کو بیماری انہوں نے قرار دیا ہے. سلیم صافی نے اس سے بھی بڑا گند نکالا ہے. سلیم صافی یہ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی بیماری ہے تو یہ بیماری لاہور سے پھیلی ہے، یعنی وہ کہہ رہے ہیں لاہور کی بیماری ہے. عمران خان کا تعلق لاہور سے ہے، پارٹی وہاں بنی، جنرل ضیاء الحق نے انہیں وزارت اور نواز شریف نے اپنی پارٹی میں شمولیت کی پیشکش کی، جنرل حمید گل نے انہیں سیاست کا راستہ دکھایا، جنرل پاشا، جنرل ظہیر الاسلام، جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا تعلق بھی پنجاب سے. اب پاکستان کے اہم ترین ملٹری آفیشلز، پاکستان کے اہم ترین خفیہ اداروں کے سربراہان کے یہ نام لے رہے ہیں. بندہ جیل کے اندر ہے، 200 مقدمات ہیں، لیکن نہ تو میاں صاحب کی خارش کم ہو رہی، نہ تو سلیم صافی صاحب کی خارش کم ہو رہی. اور یہ کارڈ بھی کون سا کر رہے ہیں؟ پختونخوا اور پنجاب کا، یعنی پختونخوا اور پنجاب کے درمیان یہ فرق کر رہے ہیں. ایک پختونخوا کے بارے میں بات چیت کر رہا ہے اور دوسرا پنجاب کے بارے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ دونوں بہت بڑی آوازیں ہیں، ان دونوں کی ذاتی ایک رنجش نظر آتی ہے خان کے ساتھ، لیکن یہ ٹائم نہیں ہے، یہ وقت نہیں ہے اس طرح کی باتوں کا، چونکہ پولرائزیشن حد سے زیادہ ہو گئی، حد سے زیادہ ڈیفرنسز بڑے ہوئے ہیں، ہر بندے نے دوسرے کے گلے میں ہاتھ ڈالا ہوا ہے. اور خدا نہ خواستہ اگر اس طرح کی کوئی موومنٹ بن جاتی ہے جس طرح سے ماضی میں نعرے لگاتے رہے جاگ پنجابی جاگ، اور بلاول تو سندھو دیش کی بات چیت کرتے ہیں، تو یہ عمران خان ہی ہے جس نے پورے پاکستان کو جوڑا ہے اور واحد پولیٹیکل پارٹی ہے جس کی موجودگی پورے پاکستان کے اندر ہے. لیکن یہ بہت غلط کارڈ ہوگا، یہ بہت غلط ہوگا، غلط سوچ ہوگی جو اب دوبارہ سے ابھارنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور پنجاب اور سندھ کو خیبر پختونخوا کے درمیان اس طرح کی گفتگو یا ڈیبیٹ یا بات چیت شروع کی جائے. سلیم صافی خود پٹھان ہے تو انہوں نے پنجاب کو للکار دیا ہے، پنجاب کے بڑی شخصیات کے نام لے لیے اور وہ تو پورے پختونخوا کو بے وقوف کہتے ہیں. تو یہ غلط ڈیبیٹ ہے، یہ غلط طرف چیزیں جا رہی ہیں جو کہ نہیں جانی چاہیے. قاضی فائز صاحب، ایک تو پاکستان کے تمام تر صحافیوں کے حوالے سے کمیٹی بن گئی اور کہا کہ قاضی صاحب کی تصدیق ہوئی، قاضی صاحب خاموش رہے. کمیٹی نے لوگوں کو بلا لیا، پاکستان کی سوشل میڈیا پر نام چل گئے، قاضی صاحب نے اب کہا نہیں جی میں سب کو بلا رہا ہوں، میں منڈے کو اس کے اوپر معاملات کو دیکھوں گا. یعنی قاضی صاحب نے اب منڈے کو لازمی طور پر کیس لگانا ہے، ویڈیو ریسپیکٹ، اس سارے معاملے پر بھی لائیو شاید پروسیڈنگز ہوں گی، قاضی صاحب مزید کھینچیں گے، مزید نئی ہیپننگ ہوگی، قاضی صاحب ان لوگوں کو ریلیف بھی دے دیں گے، قاضی صاحب کہیں گے نہیں جی عوام کا نام نہ آئے، کچھ سنجیدہ لوگوں کو ڈھونڈیں اور پھر کچھ مخصوص لوگ جنہیں ٹارگٹ کرنا ہوگا وہ ٹارگٹ ہوں گے اور باقیوں کو راستہ دے دیا جائے گا اور قاضی صاحب کی گڈ ول بھی بن جائے گی. یہ سٹنٹس ہیں، یہ پولیٹیکل سٹنٹس ہیں جو پاکستان کی عدالتیں بدقسمتی سے کرتی ہیں اور پولیٹیکل پارٹیز کرتی ہیں. ان سے حاصل کچھ نہیں ہونا چونکہ نظر آ رہا ہے کہ یہ آرگینک نہیں ہے. خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ.